बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद उस्मान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक बहुत ही सीरियस इशू आज आपके सामने लेके आ रहा हूँ। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह मौलाना खादिम हुसैन रिजवी साहब के साहबजादे को गिरफ्तार कर लिया गया। उसके बाद पूरे मुल्क के बीच में जगह जगह हंगामे फूट पड़े और रास्ते ब्लॉक कर दिए गए। हुकूमत ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ एक मुआहिदा किया था कि फ्रांस के सफीर को वो मुल्क बदर कर देंगे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। फिर दोबारा मुआहिदा की तजदीद हुई और इसकी तारीख जो थी आखिरी, वो 20 अप्रैल 2021 थी। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों ने कहा कि अगर इसके बाद भी उन्हें ना निकाला गया तो 21 तारीख को वो हंगामा करेंगे और एहतजाज करेंगे। एहतजाज करने का उनका जो खुफिया प्रोग्राम था वो ये था कि GHQ के सामने धरना देंगे। खुफिया अदारों को इसकी खबर लग चुकी थी, तो उन्होंने उनको गिरफ्तार कर लिया। अब इसके बाद हुआ क्या कि पूरे मुल्क में हंगामे फूट पड़े। सड़कें ब्लॉक हैं, मंडियां बंद हैं, मार्केटें बंद हैं, लोग रस्तों में फंसे हुए हैं। जिम्मेदार इसका कौन है? सबसे पहले तो इसकी जिम्मेदारी मैं हुकूमत के ऊपर डालूंगा कि हुकूमत ने ऐसा मुआहिदा किया ही क्यों जो वो पूरा नहीं कर सकती थी। तो इसके बारे में काफी लोगों ने जवाब दिया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वाले जो थे उस टाइम धरना दे रहे थे और उनको सिर्फ धरने से हटाने के लिए आर्जी तौर पर एक मुआहिदा कर लिया गया, जो कि हुकूमत ने बहुत गलत किया। अगर आप ऐसा नहीं करने वाले थे तो आपको मुआहिदा भी नहीं करना चाहिए था। अब दूसरी तरफ आते हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों की तरफ। नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम सब मुसलमानों की जान भी कुर्बान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई भी सच्चा मोमिन तब तक नहीं बन सकता जब मैं उसके लिए उसकी माल औलाद और उसके माँ बाप से भी ज्यादा अजीज ना हो जाऊं। इसीलिए सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम कहते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर हमारे माँ बाप भी कुर्बान, हमारी आल औलाद, हमारे बच्चे, हमारा कारोबार, हर चीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के लिए कुर्बान है। और इसमें किसी मुसलमान को कोई शक नहीं, चाहे वो किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक रखता हो या ना रखता हो, उसका दीनी रुझान हो या ना हो, हर मुसलमान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत की खातिर कट मरने को पूरी तरह हर वक्त तैयार रहता है और इसमें बिल्कुल भी कोई शक नहीं है। लेकिन इसके बीच में मेरा कुछ दोस्तों से पूछना है, जो रास्ते रोक के गाड़ियां तोड़ रहे हैं, शीशे तोड़ रहे हैं, वो क्या फायदा कर रहे हैं इस्लाम का? जो इस्लाम के दुश्मन है वो तो यूरोप में बैठे हुए हैं, भारत में बैठे हुए हैं, इजराइल में बैठे हैं, पाकिस्तान में भी बैठे हैं, लेकिन आप नुकसान उनका नहीं कर रहे। आप नुकसान उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का नुकसान कर रहे हैं। गाड़ियां किसकी तोड़ रहे हैं? उम्मतियों की गाड़ियां तोड़ रहे हैं। मैं आज सुबह बाजार जाने के लिए निकला तो उस वक्त कोई एहतजाज नहीं हो रहा था। जब वापस में आ रहा था तो पूरी तरह से लाहौर रिंग रोड जो है वो ट्रकों की लाइनें लगी हुई, तो पूरी तरह से बंद था। बड़ी मुश्किल से घूमते घूमते घूमते, क्योंकि मैं आज बाइक पे निकला था, मुझे पता था कि गाड़ी जो है वो फंस सकती है, तो बड़ी मुश्किल से गलियों से होता हुआ मैं चाइना स्कीम भोगीवाल के पास पहुंचा। तो वहां पे रेंजर्स तैनात थी जिन्होंने वहां से प्रोटेस्टर को हटा दिया था, लेकिन प्रोटेस्टर्स थोड़ा सा पीछे भोगीवाल रोड के ऊपर डंडे लेके खड़े थे और आने वाली पिकअप गाड़ियां, रक्शे, मोटरसाइकिलें सब की तोड़फोड़ कर रहे थे। कुछ हमारे उलमा हजरात उनके पास पीछे खड़े थे और आगे नौजवान नासमझ लड़के, जिनमें से ज्यादातर कुछ ऐसे थे जिन्होंने डंडे हाथों में पकड़े हुए थे, छोटे बच्चे 7 से लेके 10 साल तक के, वो फुटपाथ को उखाड़ उखाड़ के उसकी टाइलें जमीन पे पटक पटक के तोड़ रहे थे। मैं तो वहां से बाइक पे फटाफट से निकल गया, लेकिन आगे पीछे जितने लोग थे वो सब उनके जुल्म का शिकार हो रहे थे। आगे देखा तो एक पिकअप वाला आ रहा था जो इंतहाई परेशान था बेचारा, और उसकी पिकअप के शीशे पे डंडा या पत्थर लग चुका हुआ था और उसका शीशा टूट चुका था। मैंने उसको इशारे से समझाया कि आगे मत जाओ, आगे एहतजाज हो रहा है,
اس کا دل بے حد افسردہ تھا۔ میں احتجاج کرنے والوں سے پوچھوں گا کہ آپ احتجاج کریں، آپ کے احتجاج پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن یہ کیسا احتجاج ہے جو آپ امت محمدی کو ہی تکلیف پہنچا رہے ہیں؟ وہ غریب آدمی جو گھر سے روزی کمانے نکلا ہے، اس کا کیا قصور ہے کہ آپ نے اس کی گاڑی کے شیشے توڑ دیے؟ ایک چنچی والا غریب آدمی اپنا رکشہ لے کے گزرا تو اس کو توڑ دیا، اس کو مارا پیٹا اور اس کے رکشے کو آگ لگا دی، اس کی زندگی بھر کی جمع پونجی انہوں نے جلا کے رکھ دی۔ ہو سکتا ہے وہ رکشہ کسی کا کرائے پہ لے کے آیا ہو، اب اس کی بھرپائی وہ کیسے کرے گا؟ تو آپ کس کا فائدہ کر رہے ہیں اور کس کا نقصان کر رہے ہیں؟ تو دوستو، احتجاج کرنے سے پہلے یہ سوچ لیں۔ میں آپ لوگوں سے سوال کرتا ہوں، بہت آسان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جاننے والے جو اتنے بھی لوگ ہیں جو احتجاج کر رہے ہیں، ان میں سے زیادہ تر تو بالکل لا علم ہے، ان کو بالکل کچھ نہیں پتا کہ وہ کر کیا رہے ہیں۔ لیکن جو ان سے احتجاج کروا رہے ہیں، ان میں سے کچھ پڑھے لکھے علماء بھی ہیں، میں ان سے پوچھتا ہوں، سوال کرتا ہوں، آپ مجھے بتائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں کتنی بار احتجاج کیا؟ مکہ میں رہے، ان کے اوپر ظلم ہوتا رہا، آپ اچھے سے جانتے ہیں، اتنا ظلم کسی اور کے اوپر نہیں ہوا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے کتنی تکلیفیں سہی، کس نے احتجاج کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف چلے گئے، ان کے اوپر پتھراؤ کیا گیا، کیا انہوں نے وہاں پہ احتجاج کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 63 سالہ عرصہ حیات میں کتنی بار انہوں نے احتجاج کیا، کتنی بار رفتہ روکا، کتنی بار اس زمانے میں مانا گاڑیاں نہیں ہوتی تھی لیکن قافلے تو گزرتے تھے، کتنے قافلوں کو روک کے توڑ پھوڑ کی۔ آج لوگ گاڑیاں توڑ رہے ہیں، آپ بتائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنے اونٹ زخمی کیے، کتنے گھوڑے کاٹ کے پھینکے؟ کیا ایسا کچھ کیا؟ بالکل ایسا نہیں کیا۔ اب بات آتی ہے دوسری طرف، مجھ سے اعتراض کرنا آپ کا حق ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دورے میں جنگیں ہوتی تھی، غزوات ہوتے تھے، لیکن پھر بھی ایلچی اور سفیر آتے جاتے رہتے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کرنے کا ارادہ کیا اور مکہ تشریف لے کر گئے تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو انہوں نے ایک وفد کی صورت میں مکہ بھیجا کہ ہم حج کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، ہمیں آنے کی اجازت دیجیے، جبکہ ان کے ساتھ تو ہم حالت جنگ میں تھے، لیکن پھر بھی سفیر گئے۔ اور جب پتہ چلا کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا، جو کہ ایک جھوٹی خبر تھی، اس کے بعد ان کا بدلہ لینے کے لیے عہد کیا گیا، جس کو ہم بیعت رضوان کہتے ہیں۔ لیکن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ واپس آئے، ان کے ساتھ معاہدہ کیا حالت جنگ میں، ان کے سفیر بھی آتے تھے اور مسلمانوں کے سفیر بھی جاتے تھے۔ اس کے بعد بھی دیکھ لیں آپ، خلفائے راشدین کے دور میں بھی کیسر و کسرا روم کے ساتھ اور ایران کے ساتھ جنگیں ہوتی رہی، لیکن سفیر آتے رہے جاتے رہے، ایلچی جاتے تھے آتے تھے۔ سفیروں کے آنے یا جانے کے اوپر اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی قدغن نہیں لگی تو آپ قدغن لگانے کا کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپ کو نفرت ہے فرانسیسیوں سے، کوئی شک نہیں، مجھے بھی نفرت ہے، لیکن سفیروں کے آنے یا نہ آنے سے فرق نہیں پڑتا۔ حکومت پاکستان نے اپنا سفیر وہاں پہ تعینات نہیں کیا، اچھا کیا۔ حکومت پاکستان نے وعدہ کیا تھا کہ ان کا سفیر واپس بھیج دے گی، اگر وعدہ کر لیا تھا تو واپس بھیجنا چاہیے تھا، میں اس بات سے آپ کے اتفاق کرتا ہوں۔ لیکن اگر سفیر نہیں بھیجا، آپ کے ساتھ وعدہ خلافی کی ہے، آپ نے احتجاج کرنا ہے، آپ حکومت کے پاس جا کے اپنے مطالبات لے کے جائیں۔ عوام نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ ایمبولنس کی جو ہے گاڑیاں وہ جا رہی ہیں، مریض بیچ میں مر رہے ہیں، ان مریضوں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ جو لوگ مر گئے ہیں ان کے قتل کا ذمہ دار کون ہے؟ خدا کا خوف کیجئے، آپ کے جذبات اچھی طرح سے ہم سمجھتے ہیں، لیکن اپنے جذباتوں کے بیچ میں امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا نقصان مت کیجئے، خدا کے واسطے لوگوں پر ظلم مت کیجئے۔ آپ نے جو کرنا ہے احتجاج کریں، آپ کا حق ہے، آپ سفیر کو بدر کرنے کا مطالبہ کریں اور اس کو کر بھی دیں، لیکن یہ سارے کام ان کے ساتھ کریں جو صاحب اقتدار ہیں۔ عوام کو خدا را بخش دیں۔
यकीन करता हूं कि आप मेरी इस वीडियो को पॉजिटिव लेंगे और मेरे ऊपर कोई गुस्ताखी का फतवा नहीं लगाएंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशिक़ रसूल हूँ और आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नुकसान मत कीजिए, वरना कल रोज़े क़यामत वो आपका जब गिरेबान पकड़ेगा कि मुझे नाहक क्यों मार दिया गया, तो उस वक्त आपके पास कोई जवाब नहीं होगा। और रास्ता रोकना एक बड़ा गुनाह है। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गज़वा पे गए तो सहाबा कराम उन्होंने खैमे लगाना शुरू कर दिए और जल्दबाजी में कुछ खैमे रफ्तों में भी लगा दिए, जिसकी वजह से रफ्ते खराब होने लग पड़े। खैमे करीब करीब लगाने की वजह से लोगों के गुजरने में परेशानी होने लग पड़ी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कासिद भेज के मनादी करवा दी पूरे अपने जितने भी खैमे लगे थे कि जो कोई भी खैमा रास्ता रोक रहा है उसका जहाद कबूल नहीं होगा। जहाद तक कबूल नहीं होगा अगर आप रास्ते रोक रहे हैं आम लोगों के, तो यहां पे तो आप मुसलमानों के रास्ते रोक रहे हैं। खुदारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे अमल करें, अहादीस को पढ़ें, कुरान को पढ़ें, समझें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, उनके अहकामात पे अमल करें, उनके अहकामात को इस तरह हवा में मत उड़ाएं, रास्ते रखना छोड़ दें, रास्ते ना रोकें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।